औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब स्पीकर, थैंक यू सो मच, आपने मौका दिया। चूँकि बहुत सारी गुफ्तगू हो चुकी होगी, मैंने अपनी आज सारी बात जो है वो पाकिस्तान में पॉपुलेशन के हवाले से रखी है। चूँकि मैं रिपीट नहीं करना चाहता, बहुत सारी गुफ्तगू, बहुत सारी बातें। सर, ये तमाम लोगों के लिए है और पूरे पाकिस्तान के लिए। और हाउस में बैठे हुए इस तरफ जो ट्रेजरी बेंचेस पे हैं और जो लोग जो है वो अपोजिशन के बेंचेस पे बैठे हुए हैं, आप जब बजट बनाते हैं, बजट हमारा बना तो बजट तो लोगों को काउंट करके उसके बाद आप एक एस्टिमेट लगाते हैं कि भाई इतने लोग हैं हमारे पास, इनको ये ज़रूरियात हैं, ये इनके अखराजात हैं, इनको इतने अस्पताल चाहिए, इनको इतने स्कूल चाहिए, इनको ये इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए। हमारी जो पॉपुलेशन ग्रोथ है, जिसका रेट है दुनिया में, वो सबसे ज्यादा है 3.6 TFR इसे कहते हैं, टोटल फर्टिलिटी रेट इसको जिसे हम कहते हैं, जो कि आज के इस पाकिस्तान में जो जरूरियात हैं, जो चैलेंजेस हैं, वो सबको ये रेट जो है वो तबाह व बर्बाद कर देगा। सारी कैलकुलेशन जो की गई है बजट में, सारी कैलकुलेशन जो एस्टिमेट हम लगाते हैं, वो सब जो है वो कोलैप्स कर रही है। आप अगर सिर्फ पाकिस्तान में अस्पतालों का और पाकिस्तान में बीमार पड़ने वाले लोगों का ही अगर से काउंट करना शुरू कर दें तो इस वक्त दुनिया में हम नंबर 1 हैं हेपेटाइटिस सी में। इस वक्त दुनिया में हम ऑलमोस्ट नंबर 2nd और 3rd पे हमारी पोजीशन है शुगर में, और ये जो तमाम चीजें हैं। इसके अलावा दुनिया में हम इस वक्त वाहिद 2 ममालिक रह गए जिसके पास पोलियो इस वक्त आज तक खत्म नहीं हुआ, एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। आप अगर हमारे हॉस्पिटल्स पे जाएंगे तो आपको ऐसा लगता है कि यहाँ कोई जलसा खत्म हुआ है अभी, और लोगों का रैला आ रहा है और लोगों का रैला जो जा रहा है। फिर सर हम बात करते हैं, जब आप मेडिकल हेल्थ केयर की बात करते हैं तो हम कहते हैं कि प्रिवेंशन इज बेटर देन क्योर, और उसके साथ ही जो है वो स्पेशलिस्ट कहते हैं कि जो 68% जो डिजीज है, सर आप अगर आज एक्सपर्ट्स कहते हैं कि भाई 68% डिजीजेज जो है वो वाटर बोर्न डिजीजेज हैं। नाउ मैं कब से ये बात कह रहा हूं कि हमें एज अ नेशनल पॉलिसी पीने के साफ पानी को एड्रेस करना चाहिए। आज क्या कंडीशन है, एज अ कौम हमारे जहनों में सिवेज के पानी को ट्रीट करने का कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं है। वो जो गिलगित बल्तिस्तान में सबसे पहला घर है ना टॉप पे बना हुआ, वो जब अपने वॉशरूम में फ्लश का बटन दबाता है तो वो जो सिवेज निकल रहा है वो कहीं ना कहीं किसी पीने के पानी में, किसी नाले में, किसी नदी में, किसी दरिया में मिलकर कहीं ना कहीं ऑल द वे कराची तक कोई ना कोई इलाका ऐसा है जहां से किसी का सिवेज किसी के पीने के पानी में कॉन्टेमिनेट हो रहा है। क्योंकि पाकिस्तान में जब आप हाउसिंग स्कीम्स की आप जब परमिशन दे रहे हैं तो सिवेज ट्रीटमेंट प्लांट उसमें इंक्लूड ही नहीं है। दैट मींस क्या कि पूरा पाकिस्तान इस वक्त जो टॉप पे सिर्फ एक घर होगा या एक मोहल्ला होगा वो सिर्फ पीने का साफ पानी पी रहा है, अदरवाइज ऑल द वे कहीं ना कहीं से ये सारी कॉन्टेमिनेशन है। और हम कहते हैं कि 68% डिजीज जो है वो हमारी वाटर बोर्न डिजीज है। तो जब हमारे पास सिवेज का निजाम ही नहीं है ट्रीट करने का, और हम सारा पानी फिर समुद्र में फिर जाकर हम अनट्रीटेड फेंकिए, तो है रेजिडेंशियल सिवेज। उसके बाद जो हमारी इंडस्ट्रीज का जो फुजला निकलता है वो भी कहीं ना कहीं पानी में जाकर जो है वो मिक्स हो रहा है। तो सर मैं कहना सिर्फ ये चाह रहा हूं कि हम तो टोटल इट्स अ टिकिंग बॉम्ब, हम तो एक डिजास्टर्स। मैं खुर्शीद शाह साहब को अभी कह रहा था कि यहीं से इसी सीट से खड़े होकर इन्होंने, मैंने पहली दफा इंक्रीज ऑफ पॉपुलेशन पे किसी का कंसर्न सुना है, और लोगों ने भी की होगी बात। मैंने खुर्शीद शाह साहब की गुफ्तगू सुनी है, तकरीबन आज से 6 महीने पहले की बात है, और मैं उनको यही कह रहा था कि मैं आज उस बात को रीइटरेट करने जा रहा हूं क्योंकि मेरे पास थोड़ी सी विजिबिलिटी है। 3.5 TFR जो है वो फर्टिलिटी रेट इस मुल्क में कहीं से वायबल है ही नहीं। हम क्या कर रहे हैं कि हम इंसान पैदा कर रहे हैं, उसके बाद उन्हें गंदा पानी पिला रहे हैं, उसके बाद उन्हें बड़ा कर रहे हैं, फिर हम उसके लिए हॉस्पिटल बना रहे हैं, अरबों रुपए की मशीनरी खरीद रहे हैं। हमने कभी जिंदगी में नहीं सुनी थी सर कि 20 साल के बच्चे को, 10 साल के बच्चे को, 5 साल के बच्चे को कैंसर हो रहा हो। आई मीन आज आप देखें हर दूसरी तीसरी खबर ये है कि कोई 22 साल का नौजवान कैंसर में चला गया, कोई 5 साल के बच्चे को कैंसर लग गया। आज जो है वो पूरे पाकिस्तान में अस्पताल, आप आज हॉस्पिटल बनाएं, 1000 बेड का हॉस्पिटल बनाएं, आज वो ऑब्सोलीट हो जाएगा। तो हमें रुक कर एज अ कौम, ये मैं गवर्नमेंट की, ऑपोजिशन की, पार्लियामेंटेरियंस की बात नहीं करूं सर, एज अ नेशनल पॉलिसी अगर हमने इस फर्टिलिटी रेट को, हमने अगर इसको एड्रेस नहीं किया तो हमारी सारी प्लानिंग बजट में जो भी किताबों में लिखा हुआ है सब कुछ सब बेकार है। सारी चीजें जो है वो ऑब्सोलीट हो जाएंगी, सारी चीजें जो है वो कोलैप्स हो जाएंगी, और एंड वी विल बी हेडिंग टुवर्ड्स, वी आर ऑलरेडी इन अ डिजास्टर राइट। मैं आपको सिर्फ अगर सर आपको ये बताऊं वे फॉरवर्ड क्या है, मैंने अपनी बात रखी वे फॉरवर्ड कि हमारे यहाँ जो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ फंड है NFC अवार्ड है, अब सर उसका जो है वो 82% पॉपुलेशन बेस है। जो फॉर्मूला है 82% पॉपुलेशन, दैट मींस कि जिनकी पॉपुलेशन नहीं है उनको पैसे उस वक्त मिलेंगे उन सूबों को ज्यादा जब वो अपनी पॉपुलेशन बढ़ाएंगे। तो एक तरफ हमारा जो है वो ये जो फर्टिलिटी रेट है वो 3.6 है, और हमारा फॉर्मूला जो है वो पैसे मिलने का फॉर्मूला ये कि जब आपकी पॉपुलेशन ज्यादा होगी तो वो आपको पैसे मिलेंगे। तो मेरी सर राय ये है, हमें ये बैठकर ऑपोजिशन और गवर्नमेंट को दोनों को सोचना चाहिए, जो हमारे पास 82% पॉपुलेशन पे हमारा जो फॉर्मूला है NFC अवार्ड पे, सर मैं सिर्फ इसे 50% पॉपुलेशन पे लेकर आए और उस रिमेनिंग 32% को आप उन सूबों को रिबेट दें जो अपनी पॉपुलेशन को कम कर रहे हो। वरना इस पॉपुलेशन
پاپولیشن پہ تو پھر کل کو بلوچستان پنجاب سے مقابلہ کرے گا, کل کو خیبر پختونخوا جو پاپولیشن میں پنجاب سے مقابلہ کرے گا, کہ سب کو پتا ہے کہ جس کی پاپولیشن زیادہ ہوگی اس کو جو ہے وہ زیادہ پیسے ملیں گے. ہمارا نظام جو ہے وہ کولیپس, یہ ہم بات کر نہیں رہے, ہمارا نظام جو ہے وہ دن بدن جو ہے وہ کولیپس ہوتا چلا جا رہا ہے. سر میں آپ کی گوش گزار یہ کرنا چاہتا ہوں, جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ ہمارے یہاں 26.2 ملین, تقریباً 2.60 کروڑ بچے اسکولوں سے باہر ہیں. ہمارے پاس 40% جو ہے وہ اسٹنٹڈ ہمارے یہاں گروتھ ہے. ہمارے بچے جو اسٹنٹڈ ہیں ان کا دماغ جو ہے وہ نہیں بڑھ رہا, ان کی جو ہے وہ باڈی بڑھ رہی ہے, ان کا دماغ نہیں بڑھ. امیجن کریں کہ پاپولیشن میں جو بچوں کی, تو ہمارے پاس 10 سے 11 ہزار مائیں ہر سال ڈیلیوریز میں, پریگنینسی میں بچے کو ڈیلیور کرتے ہوئے ان کی ڈیتھ ہو جاتی ہے, جو کہ دنیا میں سب سے زیادہ ہے. میں آپ کے سامنے سر یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اگر ہم نے اس کو کنٹرول نہیں کیا تو سر ہم 2030 میں دنیا کے 4 بڑے ممالک پاپولیشن میں شامل ہو جائیں گے. ہم 2030 تک ہم انڈونیشیا کو اس کی آبادی سے بڑھ جائے گی. اب سے لاسٹ ایئر تک ہر سال ہم ایک ڈنمارک کی آبادی کو انکلوڈ کر رہے تھے ہر سال, ہم نے اس کو بھی پیچھے چھوڑ دیا ہے. رائٹ ناؤ ہمارے پاس جو فیگر ہیں, جو نمبرز ہیں, وہ ایلویسڈور کا ملک ہے جس کی آبادی 5.9 ملین ہے ٹوٹل, اور ہماری جو گروتھ ہے ہر سال وہ 6.1 ملین ہے. ہم تقریباً 61 لاکھ لوگ جو ہے وہ, تو ہم ایک ایلویسڈور جو ہے وہ ہر سال ہم اپنی پاپولیشن میں ایڈ کر رہے ہیں. اگر ہمارے حالات ایسی رہے تو 2050 تک ہمیں 66,000 پرائمری اسکول چاہیے, ہمیں 6,79,000 جو ہے وہ ٹیچر چاہیے, ہمیں 65 ملین جابز کریٹ کرنی ہوں گی, ہمیں 2 لاکھ ایڈیشنل لیڈی ہیلتھ ورکرز چاہیے, اور اسی طرح سے ہماری تمام جو ہے وہ ہماری ضروریات تو اسی طرح بڑھتی چلی جائیں گی. تو میں سر آپ کے توسط سے اس ایوان کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہماری جو پروونشل گورنمنٹ سے, فیڈرل گورنمنٹ کے پاس سر اس کی انفورسمنٹ نہیں ہے. فیڈرل گورنمنٹ جو ہے وہ فریم ورک بنا کر نیچے دے سکتی ہے, دے رہی ہے. اس کی تمام انفورسمنٹ جو ہے وہ 4 صوبوں میں ہے, اور صوبوں سے لے کر نیچے ڈسٹرکٹس تک ہے. میں صرف یہ ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں سر آپ سے, بہت ہی مؤدبانہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ ہمیں اس کو ایز اے نیشنل پالیسی لینا چاہیے. ہمیں تمام جو ایکسپرٹس ہیں پاکستان کے, اس طرف کے بیٹھے ہوئے لوگوں کو, اس طرف کے بیٹھے ہوئے لوگوں کو, ریلیجیس اسکالرس کو, سب لوگوں کو انوالو کر کے ایز اے ایک نیشنل پالیسی بنانی چاہیے, جس کے اوپر ہم یہ فرٹیلیٹی ریٹ TFR جو ہے وہ 3.6 سے سر ہمیں ہر حال میں 2 پر آنا ہے. 2 فرٹیلیٹی ریٹ پر ہمیں آنا ہے. بچوں کی یہ جو پیدائش ہے, یہ جو ہمارے یہاں جو ہے وہ یہ سارا نظام ہے, اس کو ہمیں نیچے لے کر آنا ہے. دوسری بات سر میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہماری منسٹری نے یہ جو ہمارے یہاں جو مشروبات ہیں اس کے اوپر ہم نے ریکویسٹ کی تھی کہ 50% جو ہے وہ سافٹ ڈرنک ہے, اس پہ 50% ٹیکس کو لاگو کیا جائے. ہر 1 منٹ میں پاکستان میں ایک بندہ ہارٹ اٹیک سے مر رہا ہے پاکستان میں, ہر 1 منٹ میں. یہ وہ چیزیں ہیں سر جس کے اوپر ہمیں, میں سمجھتا ہوں کہ توجہ دینی چاہیے, کیونکہ جب آپ کہتے ہیں کہ پریونشن از بیٹر دین کیور, اگر آپ پریونٹ نہیں کریں گے, آپ پورے پاکستان کو ہاسپٹل میں کنورٹ کر دیں, آپ کے ہاسپٹل جو ہے آبسلیٹ ہو جائیں گے, آپ کے ہاسپٹل میں جگہ نہیں ہوگی, اور لوگ جو اس طرح سے جو ہے وہ مر رہے ہوں گے. پوری دنیا میں یہ جو پیراسیٹامول استعمال کی جاتی ہے اس کا 50% صرف پاکستان میں استعمال ہو رہا ہے, 50% فار اونلی پاکستان, اور اینڈ ریسٹ آف the 50% فار انٹائر ورلڈ. تو ہم تو دوائیں بنانے والے اور میڈیکل اکوپمنٹ بنانے والوں کے لیے سیف ہیون ہے کہ یہاں پر جتنا مریض ہم بنا رہے ہیں, ہمارا انوائرمنٹ بنا رہا ہے, ہم سیویج والا پانی پی کر بنا رہے ہیں, اس سے اچھی جگہ جو ہے وہ میڈیکل اکوپمنٹ کا, میڈیسن کا بزنس کرنے والوں کی کوئی اور جگہ ہی نہیں ہے. غدر مچی ہوئی ہے ساری. تو میری ریکویسٹ ہوگی اس ایوان سے دونوں طرف سے کہ خدا کے واسطے یہ سیاسی مسئلہ نہیں ہے, یہ جو ہے وہ کوئی لسانی مسئلہ نہیں ہے, یہ کوئی دینی مسئلہ نہیں ہے. ہمیں ایز اے نیشن اگر ہم صحت مند ہی نہیں رہیں گے, ہماری فیوچر جنریشن صحت مند ہی نہیں رہے گی, تو ہم کیسے ترقی کی بات کرتے ہیں, ہم کیسے اکانومک گروتھ کی بات کرتے ہیں. یہ سارے جو ہمارے نمبرز لکھے ہوئے ہیں, مجھے ڈر ہے کہ یہ سارے نمبر آبسلیٹ ہو جائیں گے, فلاپ ہو جائیں گے, کولیپس کر جائیں گے. ہمارا پورا نظام اس آبادی سے کولیپس کر رہا ہے. آپ نے مجھے ٹائم دیا, میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں. تھینک یو ویری مچ.